अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। रात बड़ी ही मुद्दत के बाद मुझे दानियाल के अब्बा नज़र आए। जहां आरा बेगम ने नाश्ते की मेज़ पर अफराद खाना को मुखातिब किया। हुरिया का निवाला जैसे उसके हलक में अटकने लगा। मरहूम सुसर जब भी सास मोहतरमा के ख्वाब में आते, उन लोगों के काम में कोई न कोई रखना ज़रूर डाल कर जाते। उसने मेज़ के गिर्द बैठे लोगों पर निगाह डाली। उसके बड़े जेठ मुदस्सर, शोहर मुजम्मिल और छोटा देवर दानियाल तीनों बड़ी अकीदत से माँ को तक रहे थे। वो आगे क्या इरशाद फरमाती हैं, जबकि उसकी जिठानी नायमा के चेहरे पे छाई बेचारगी वाज़ेह नजर आ रही थी। वो भी हुरिया वाले खदशात का शिकार थी। क्या कह रहे थे अब्बा? दानियाल ने इश्तियाक से पूछा। सब जानते थे कि अब्बा जब भी अम्मा के ख्वाब में आते हैं कोई ना कोई अहम पैगाम बेगम के ज़रिए औलाद को ज़रूर पहुंचाते हैं। तीनों बेटे मरहूम बाप की मोहब्बत में सरशार वालिदा मोहतरमा के ख्वाब पे आंखें बंद करके एतबार करते हुए अपनी बीवियों का खून खूब जलाते थे। हुरिया और मुजम्मिल की शादी को 1.5 बरस होने को आ रहा था। शादी के इब्तदाई दिन उसे हसीन ख्वाब के माने लगते थे। मुजम्मिल बहुत प्यार करने वाले और ख्याल रखने वाले शौहर साबित हुए। दोनों घरानों में दूर परे की रिश्तेदारी थी। किसी शादी में जहां आरा बेगम की निगाह हुरिया पर पड़ी, उन्होंने उसी फंक्शन में अपने मंझले बेटे मुजम्मिल के लिए हुरिया का रिश्ता उसके वालिदैन से मांग लिया। हुरिया अच्छी पुरकशिश लड़की थी। जहां आरा बेगम का बेटा मुजम्मिल भी मर्दाना वजाहत का शाहकार था, उन्हें उसके लिए खूबसूरत मगर मुतवस्सत घराने की सीधी सादी लड़की दरकार थी। हुरिया इसीलिए उनकी निगाह का इंतखाब ठहरी। उसके अब्बा रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम थे। 5 बहन भाइयों में हुरिया का नंबर तीसरा था। एक बड़ी बहन और भाई शादीशुदा थे। हुरिया के वालिदैन भी आजकल हुरिया का मुनासिब बर ढूंढने की तगोदो में थे। जहां आरा बेगम ने हुरिया का हाथ मांगा तो मानो उनके दिल की मुराद बर आई। सोच विचार की रस्मी मोहलत लेने के बाद उन्होंने हाँ कर दी। मुजम्मिल बरसरे रोजगार था, शरीफ था और जाज़िबे नज़र शख्सियत का मालिक भी। उन्हें इसके अलावा और क्या चाहिए था। यूं चंद महीनों के अंदर हुरिया दुल्हन बनकर पिया नगर सुधार गई। शुरू में उसे ससुराल का माहौल बिल्कुल अपने घर जैसा लगा। नाइमा उसकी जिठानी, जो उम्र में उससे बमुश्किल ही 1.5-2 बरस बड़ी होगी, उससे बहुत जल्द बहनापा और दोस्ती का रिश्ता कायम हो गया। छोटा देवर दानियाल उसे अपने छोटे भाई अली की तरह लगता, शौक और शरारती। जहां आरा बेगम भी शफकत से पेश आती। रहा मुजम्मिल तो उसे तो पहले दिन से ही दिल का रिश्ता कायम हो गया था। खुशियों भरे इस नए सफ़र के आगाज को हसीन तरीन बनाने के लिए मुजम्मिल ने हनीमून के लिए शुमाली इलाका जाने का प्रोग्राम बनाया। उसने ऑफिस में मजीद छुट्टियों के लिए अप्लाई कर दिया। हुरिया ने नाइमा को शर्मगी मुस्कुराहट के साथ मुजम्मिल के इरादों से आगाह किया। नाइमा बेसाख्ता हंस पड़ी। हुरिया ने उलझ कर उसे देखा तो वो उसकी मायनी खेज हंसी का मतलब समझ ना पाई, और यही बात उसने नाइमा से पूछ भी डाली। हुरिया डियर, मेरी तो दिली ख्वाहिश है कि हनीमून पर जाने का तुम्हारा और मुजम्मिल का इरादा पाए तक मील को पहुंचे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि दानियाल के अब्बा तुम्हें इतनी आसानी से हनीमून पर जाने देंगे। दानियाल के अब्बा? उसने हैरत से नाइमा को देखा। जी हाँ, हमारे शोहर मुदस्सिर, तुम्हारे मियाँ मुजम्मिल और हमारे देवर दानियाल के अब्बा, हमारे मरहूम सुसर साहिब। नाइमा ने हंसते हुए कहा। मैं कुछ समझी नहीं भाभी। वो वाकई उलझ गई। शुरू में तो मैं भी कुछ ना समझी थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ समझ आ गया। अफसोस सिर्फ इस बात का होता है कि हमारे मियाँ साहिबान को ये सब कुछ नजर नहीं आता। तीनों बेटे माँ की हर बात को सच और हरफे आखिर जानते हैं। नाइमा का लहजा इस बार बोझल था। वो इस बार भी उसे नासमझी से तकती रह गई। नाइमा की निगाह उसके चेहरे पे पड़ी तो मुस्कुराते हुए उसकी ठोड़ी छुई। मेरा मकसद तुम्हें परेशान करना या उलझाना नहीं है। तुम और मुजम्मिल अम्मा से इजाज़त ले लो। अल्लाह करे वो खुशदिली से तुम्हारी इस बेज़रर सी ख्वाहिश को पूरा होने दे। लेकिन मुझे अम्मा की नेचर का अंदाज़ा हो चुका है। शादी के इखराजात के बाद उन्हें हनीमून वगैरह का खर्चा
सरासर इजाफी लगता है। वो इसे सिर्फ नए शादीशुदा जोड़ों का चौंचला करार देती हैं। मगर हम उनसे इजाज़त ले चुके हैं और अम्मा ने इजाज़त दे भी दी, हुरिया ने कदरे जोश से बताया। वो तो इजाज़त दे ही देती हैं, असल में तो मुदस्सिर के अब्बा आड़े आ जाते हैं। हमारे साथ भी यही हुआ था। नाइमा भाभी जाने आज कैसी बातें कर रही थी। तभी मुजम्मिल ने उसे आवाज़ देकर किसी काम से बुलाया तो हुरिया नाइमा की बातों पे गौर व फिक्र करती वहाँ से हट गई और अगली सुबह नाइमा की सारी बातें सियाको सबाक समेत उसकी समझ में आ चुकी थी। कल मुदस्सिर के अब्बा ख्वाब में नजर आए, बहुत उलझे हुए और परेशान लग रहे थे। नाश्ता सारा खानदान इकट्ठा बैठ के करता था। जहाँ आरा बेगम की बात पर सबने ही सर उठाकर उन्हें देखा। मरहूम शोहर का जिक्र करते हुए वो बहुत दिलगरीब और मलूल सी दिखाई दे रही थी। हुरिया भी कदरे हैरत से उन्हें देख रही थी। शादी के बाद पहली बार वो अपने ससुर का जिक्र सुन रही थी। उसे पहले इल्म था कि मुजम्मिल के वालिद 10-11 साल पहले अचानक हरकतें कल्ब बंद होने की वजह से इंतकाल कर गए थे। उसने पूरे घर में उनकी कोई तस्वीर तक न लगी देखी थी। उसने खुद ही क्यास लगाया था कि सब घर वालों के लिए वो कोई भूली बिसरी याद बन गए होंगे। लेकिन आज जहां आरा बेगम के जिक्र छेड़ने पर जिस तरह उनके तीनों बेटे बेताबी से माँ को तकने लगे थे कि वो पूरा ख्वाब सुनाए, हुरिया को बेटों की मरहूम बाप से मोहब्बत का अंदाज़ा हो गया और ये बात उसे अच्छी लगी थी। उसने भी दिलचस्पी से सास को देखा, जाने उन्होंने रात क्या ख्वाब देखा था, और यही बात मुदस्सिर भाई ने पूछ ली। क्या कह रहे थे अम्मा? कहना क्या था बेटे, बस सेहन में परेशानी से टहल रहे थे। सफ़ेद लिबास पहना हुआ था। मैंने पूछा क्या बात है जी, परेशान लग रहे हैं। उल्टा मुझे डांटने लगे और कहने लगे, कैसी माँ हो, औलाद की सेहत सलामती से तुम्हें गर्ज ही नहीं। मुल्क के हालात संगीन हैं और अपने जिगर के टुकड़ों को घर की आफियत भरी फिजा से निकाल कर बाहर भेज रही हो। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि पीठ मोड़ के चल दिए। यूँ तो कभी खफा होते नहीं थे। जहाँ आरा बेगम ने दुपट्टे के पल्लू से नादीदा आंसू पोंछे। अब्बा ठीक ही कह रहे थे अम्मा। मुजम्मिल यार, तुम अपना हनीमून का प्रोग्राम कैंसिल क्यों नहीं कर देते? मुदस्सिर भाई ने मुजम्मिल को मुखातिब किया। ठीक ही कह रहे हैं भैया, अब्बा का इशारा जरूर हमारी तरफ ही था। मुजम्मिल ने झट उनकी बात से इत्तफाक किया। जहाँ आरा बेगम ने मुतमईन होकर बेटों को देखा और रही हुरिया तो वो आंखें फाड़े मियाँ को तक रही थी। रात ही तो कितने अरमानों से वो अपना हनीमून ट्रिप डिस्कस कर रहे थे और सिर्फ एक ख्वाब पर उन्होंने यकलख्त प्रोग्राम ही मुलतवी कर दिया। उसी लम्हे उसकी निगाह नाइमा पर पड़ी, जो जिताती हुई निगाहों से उसे तक रही थी, और हुरिया को उसकी कल वाली बातें याद आ गई। चंद लम्हों में उसे सारी बात समझ आ गई थी। और बाद में जब नाइमा और वो तन्हाई में इकट्ठे हुए तो नाइमा ने उसे ऐसे 20 वाक़यात सुनाए जिनमें मरहूम ससुर जहाँ आरा बेगम के ख्वाबों में आकर बहुत से प्रोग्राम तलपट करने का सबब बने थे। और मज़े की बात बताऊं हुरिया, अब्बा को आलम वाला में भी दुनिया के वाक़यात की पूरी खबर रहती है। लगता है उन्होंने जन्नत में भी अखबार लगवा रखा है। नाइमा ने हंसते हुए कहा। हुरिया के लबों पे फीकी सी मुस्कुराहट दौड़ गई। कुछ अरसा लगा था, फिर वो भी अपनी ज़िंदगी में ससुर मरहूम की दखलअंदाजी की आदी हो गई। जिस काम से जिस बात से जहाँ आरा बेगम को उन्हें रोकना मकसूद होता, वो मरहूम शोहर को दरमियान में लाकर बात मनवा लेती। मुजम्मिल ने ऑफिस में एक कमेटी डाल रखी थी। उसने हुरिया से वादा कर रखा था कि कमेटी निकलने पर उसे गोल्ड का लॉकेट सेट बनवा कर देगा। जहेज बरी में सोने का सेट तो थे जहेज और बरी में सोने के सेट तो थे, मगर आम रूटीन में पहनने के लिए कोई लॉकेट चेन न थी। उसने अपने जहन में डिज़ाइन तक सोच लिया था, मगर उधर मुजम्मिल की कमेटी खुली, उधर जहाँ आरा बेगम को ख्वाब में मुदस्सिर के अब्बा नजर आ गए। वो अपनी बेटी और दामाद के हवाले से परेशान थे, जिन्हें कारोबार में खसारे का सामना था। उन्होंने बीवी के ख्वाब में आकर बेटों को पैगाम भिजवाया कि वो अपनी इकलौती बड़ी और शादीशुदा बहन के इस आड़े वक्त में काम आए और उसकी माली मदद करें। सो मुजम्मिल ने फ़ौरन कमेटी की रकम अम्मा को थमा दी कि वो सफ़िया आपा को दे दें। बेशक सफ़िया आपा ने बाद में किस्तों की सूरत उस कर्ज की अदायगी कर दी, मगर वो पैसे रोज़मर्रा के खर्चों की ही नज़र हो गए। ना दोबारा रकम जुड़ पाई, ना हुरिया का लॉकेट सेट बन सका। वो और नाइमा अम्मा के हरबे को समझ चुकी थी, लेकिन अम्मा के तीनों बेटे माँ की हर बात पे झट एतबार कर लेते। वो दोनों कुड़ने के सिवा कुछ ना कर सकती थी। अब भी ऐसा ही मामला दरपेश था।
مزمل اور دانیال دونوں بھائیوں نے نوکریوں کے ساتھ ساتھ چھوٹا موٹا پارٹ ٹائم بزنس شروع کیا تھا۔ اللہ نے کام میں برکت ڈالی، خوب منافع ہوا۔ اب دونوں بھائیوں کی خواہش تھی کہ وہ اس منافع میں مزید جمع پونجی ملا کر ایک رہائشی پلاٹ خرید لیں۔ پلاٹ ان کی نظر میں تھا، اسی علاقے میں کارنر کا پلاٹ بہت مناسب قیمت پہ مل رہا تھا۔ شاید مالک کی کوئی مجبوری تھی، وہ فوری سودا چاہتا تھا۔ نائمہ اور حوریہ بھی بہت خوش تھی۔ موجودہ مکان ان کی ضروریات کے حوالے سے بہت چھوٹا پڑنے لگا تھا۔ مدثر مزمل کے والد نے وہ اپنی فیملی کے حساب سے تعمیر کروایا تھا، مگر اب جب دونوں بیٹے شادی شدہ ہو چکے تھے اور تیسرے کی شادی بھی یقیناً کچھ عرصے بعد ہونی تھی، سو یہ مکان سب کی ضروریات کے حوالے سے نہایت ناکافی تھا۔ فی الوقت پلاٹ خریدنے کے پیسے تو اکٹھے ہو گئے تھے، تعمیر کا مرحلہ تو بعد میں آنا تھا۔ خوش آئند بات یہ تھی کہ جہاں آرا بیگم کو بھی اس امر پہ قطعی کوئی اعتراض نہ تھا، بلکہ وہ بھی بیٹوں کے ہمراہ جا کر خوش خوش پلاٹ دیکھ کر آئیں۔ حوریہ اور نائمہ مطمئن اور خوش تھیں کہ مستقبل میں سر چھپانے کو اچھا ٹھکانہ بن جائے گا۔ لیکن پھر ایک دن صفیہ آپا چلی آئیں۔ صفیہ آپا جہاں آرا بیگم کی پہلوٹی کی اولاد تھی، طویل عرصے تک انہیں اکلوتی اولاد ہونے کا شرف بھی حاصل رہا تھا کہ ان کے بعد جہاں آرا بیگم کے 4 بچے کسی طبی پیچیدگی کا شکار ہو کر پیدائش کے بعد جاں بھر نہ ہو پائے تھے، پھر سالوں تک حکیموں اور ڈاکٹروں کا علاج کروایا تو اللہ نے یکے بعد دیگرے 3 تندرست بیٹوں سے نوازا تھا۔ صفیہ باجی کی شادی بھی خاصی کم عمری میں ہو گئی تھی اور اب تو ان کی بڑی بیٹی شمع بھی شادی کے قابل ہو گئی تھی۔ جہاں آرا بیگم کی کوشش سے نواسی کا رشتہ اچھی جگہ طے پا گیا تھا، پہلے پہل تو دونوں فریق اس بات پر راضی تھے کہ شمع کم از کم BA تک تعلیم مکمل کر لے، اس سے پہلے شادی کا ذکر نہیں چھیڑا جائے گا۔ لیکن لڑکے کی ماں کو انجائنا کا اٹیک آیا تو ان کی طرف سے جلد شادی کا شور مچ گیا۔ آج بھی بوکھلائی ہو صفیہ آپا اسی بارے میں ماں سے مشورہ کرنے آن پہنچی تھی۔ نائمہ اور حوریہ کے سامنے تو وہ شمع کی کم عمری کو بنیاد بنا کر فکر مندی کا اظہار کر رہی تھی، مگر جیسے ہی دونوں بھابیاں ان کی تواضع کا سامان کرنے کمرے سے نکلی، انہوں نے اپنی اصل پریشانی سے ماں کو آگاہ کیا۔ اماں، سارا مسئلہ پیسوں کا ہے۔ شمع میری اکلوتی بیٹی ہے، میری خواہش ہے اسے جہیز میں ہر چیز دوں۔ زیور تو میں نے پہلے اچھے وقتوں میں بنوا لیا تھا، فرنیچر بھی بنوا لوں گی، لیکن کراکری، الیکٹرانکس کا سامان، AC، فریج، آپ تو جانتی ہیں رفیع کے پاس تو اس وقت صرف اتنا ہے کہ ضرورت کا سامان ہی ہم بمشکل دے پائیں گے۔ اگر آپ مزمل مدثر سے میری مجبوری بیان کر دیں تو ہو سکتا ہے کہ اس آڑے وقت میں وہ بہن کے کام آئے۔ پلاٹ کا کیا ہے، وہ بعد میں بھی لیا جائے گا، ادھار تو آپ کو پتہ ہے میں رکھتی نہیں، پائی پائی لوٹا دوں گی۔ صفیہ آپا جہاں آرا بیگم سے مخاطب تھیں اور حوریہ جو آپا کے لیے چائے، بسکٹ، شامی کباب ٹرے میں سجائے دروازے پہ کھڑی تھی، اپنی جگہ کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ ایک استضائیہ مسکراہٹ اس کے لبوں پہ پھیل گئی۔ کتنی خود غرضی کا مظاہرہ کر رہی تھی صفیہ آپا، اپنی بیٹی کو دکھاوے کے لیے، اپنی اوقات سے بڑھ کر جہیز دینے کے لیے چھوٹے بھائیوں کی جمع پونجی استعمال میں لانا چاہ رہی تھی۔ اپنے بیوی بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے انہیں سر چھپانے کا معقول ٹھکانہ فراہم کرنے کا جو وہ لوگ قدم اٹھانے جا رہے تھے، صفیہ باجی انہیں اس سے روکنا چاہ رہی تھی، اور بھلے سے وہ بعد میں پائی پائی چکا دیتی، مگر وہ پائی پائی کی صورت میں ہی چکاتی۔ ان کا ماضی کا ریکارڈ گواہ تھا کہ یک مشت بڑی رقم بطور قرضہ لے کر وہ اتنی چھوٹی قسطوں میں قرضہ اتارتی کہ قرض دینے والا مجموعی طور پہ خسارے میں ہی رہتا۔ حوریہ جانتی تھی کہ اکلوتی بیٹی اور اکلوتی ہی نواسی کی محبت میں مجبور ہو کے جہاں آرا بیگم بیٹوں کی جمع پونجی ٹھکانے لگانے سے دریغ نہیں کریں گی۔ بے بسی کے احساس سے اس کی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر گئی، لیکن اس نے نائمہ سے اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ وہ بیچاری بھی خوش تھی، حوریہ اس کی خوشی ملیا میٹ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بیچاری نے 1-2 دن مزید خوش رہ لینا تھا، پھر تو مدثر بھائی کے ابا نے خواب میں آ کر کوئی نیا حکم نامہ سنا ہی دینا تھا۔ اگلی صبح ہی کا ذکر تھا، حسب معمول سب ناشتے کی میز پہ جمع تھے۔ حوریہ چور نگاہوں سے اماں کو تک رہی تھی، اسے خدشہ تھا کہ انہیں رات کو ہی مدثر یا دانیال کے ابا نظر آ گئے ہوں گے، اور پھر اس کا خدشہ بالکل درست ثابت ہوا۔ ناشتے سے فراغت کے بعد چائے کے سپ لیتے ہوئے اماں نے بات کا آغاز کیا۔
رات بیٹا بڑا عجیب سا خواب نظر آیا. وہ جیسے کسی ٹرانس میں بولنا شروع ہوتی تھی اور ان کے بیٹے ایک دم سے ہی ان کی جانب متوجہ ہو جاتے. آج بھی ایسا ہی ہوا تھا. اتنے میں ہی حوریا کا ہاتھ بے دھیانی میں چائے کے کپ سے ٹکرایا اور گرم گرم چائے اس کا ہاتھ جلا گئی. اس نے ذرا زیادہ ہی آہو بکا مچائی تو مزمل نے گھبرا کے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے کمرے میں لا کر بیڈ پر بٹھایا اور بہت احتیاط سے اس کے ہاتھ میں مرہم رکھا. حوریا نے محبت کرنے والے شوہر کو نظر بھر کر دیکھا. دل میں خدا کا شکر بھی ادا کیا، مگر وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اس کا محبت کرنے والا شوہر ایک انتہائی فرما بردار بیٹا بھی ہے. وہ اپنی ماں کے خلاف ایک بھی لفظ سننے کا روادار نہیں ہوگا. حوریا بھی ایسی کوئی بات کر کے شوہر کی نگاہوں میں اپنا مقام نہیں کھونا چاہتی تھی، سو چپ رہنے پہ مجبور تھی. آج تو اس نے ڈائننگ ٹیبل کا کورم توڑ کر اماں کو اپنا خواب نہیں سنانے دیا تھا، مگر وہ روز روز اپنا ہاتھ جلا بھی نہیں سکتی تھی. اسے بخوبی علم تھا کہ اگلی صبح اماں اپنا خواب سنا کے ہی دم دیں گی. سارا دن وہ بے بسی کی کیفیت میں گھری کام نمٹاتی رہی اور آج تو اس نے اپنا دھیان بٹانے کے لیے خود کو قصدن گھر کے غیر ضروری کاموں میں الجھا لیا تھا. اور تبھی اسٹور روم کی صفائی کرتے ہوئے تصویروں کا ایک لفافہ اس کے ہاتھ آن لگا. مدثر بھائی اور مزمل دانیال کی بچپن اور لڑک پن کی تصویریں تھیں. پرانی تصویریں جو کسی البم کی زینت بننے کی بجائے بڑے سے لفافے میں بے ترتیبی سے پڑی تھی، اور انہی تصویروں کے بیچ میں سے ایک پاسپورٹ سائز تصویر پھسل کر نیچے گری. حوریا نے اٹھا کر تصویر کو غور سے دیکھا. گندمی رنگت، سرمئی روب چھلکاتی آنکھیں، گھنی مونچھیں، مشت بھر داڑھی اور نقوش میں سب سے چھوٹے دانیال کی بے تحاشا جھلک. یہ یقیناً اس کے سسر مرحوم کی تصویر تھی، جو غالباً پاسپورٹ وغیرہ بنوانے کی غرض سے ہی کھنچوائی گئی تھی، کیونکہ اس نے آج سے پہلے ان کی کوئی تصویر نہیں دیکھی تھی. ایک دو دفعہ اس نے مزمل سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ ابا فوٹو بنوانے کے خلاف تھے، سو مرحوم سسر سے ان کا زبانی کلامی ہی تعارف تھا. آج اسے تصویر دیکھنے کو ملی تو اس نے بہت دھیان لگا کے تصویر دیکھی، گویا ان کے نقوش بھی ازبر کرنا چاہ رہی ہو، اور پھر تصویر دوبارہ لفافے میں گھسا کر چیزوں کے ڈھیر کے نیچے دبا دی. صفائی کا باقی کام اس نے آئندہ پر ڈال دیا اور بہت ہلکی پھلکی ہو کر اسٹور سے نکلی. اگلی ہی صبح کا ذکر ہے. چھٹی کا دن تھا. سب ایک بھرپور ناشتے سے لطف اندوز ہو رہے تھے جب اچانک ہی حوریا نے سب کو مخاطب کیا. انداز بالکل جہاں آرا بیگم والا تھا، کچھ کھویا کھویا سا. رات ایک عجیب سا خواب دیکھا میں نے. میں برآمدے میں سیڑھیوں پر پاؤں لٹکائے بیٹھی ہوں. اتنے میں فضا میں عجیب بھینی بھینی سی خوشبو پھیل جاتی ہے. میں نے آہٹ پر پیچھے مڑ کر دیکھا تو سفید لباس میں ایک نورانی چہرے والی شخصیت میرے پیچھے کھڑی تھی. حوریا دھیرے دھیرے خواب کی جزیات سنانے لگی. سب انتہائی توجہ سے اسے سن رہے تھے. تیکھی ناک، سرمئی آنکھیں اور چہرے کے نقوش تو یوں سمجھیں جیسے بالکل اپنا دانیال ہو. حوریا نے بالکل تصویر کے مطابق خاکہ کھینچ دیا تھا. ابا تھے وہ، 100% ابا تھے. سب سے پہلے مدثر بھائی اچھلے تھے، اور نہیں تو کیا ابا ہی ہوں گے. اماں، ابا واقعی مجھ سے بہت ملتے تھے. مجھے تو آج تک یہ بات کسی نے نہیں بتائی. دانیال بھی اشتیاق سے ماں سے پوچھ رہا تھا. پھر بتاؤ نا ابا نے کیا کہا. مزمل نے بےتابی سے اس کا شانہ پکڑ کے ہلایا. وہی تو سمجھ نہیں آیا، کچھ عجیب سی بات کر رہے تھے. میں نے پہلے ان سے پوچھا کون ہے تو ہنس کر کہنے لگے بیٹا مجھے اپنا باپ سمجھو. پھر میرے برابر ہی آگے بیٹھ گئے. چاروں طرف نگاہ دوڑائی اور کہا واقعی میرا بنایا ہوا گھر اب میرے بچوں کے لیے چھوٹا پڑ گیا ہے. کچھ دیر سوچتے رہے. میں بھی خاموشی سے ان کو دیکھتی رہی. پھر کہنے لگے ٹھیک ہے دلہن، خیر سے نئے آشیانے کی بنیاد رکھو، اور دیکھو خبردار میرے بیٹوں کی حق حلال کی کمائی کو کسی اور مقصد کے لیے خرچ نہ ہونے دینا. کسی قریبی رشتہ دار کی خفگی کا اندیشہ کیوں نہ ہو، اور یہ بات اپنی اماں کو بھی سمجھا دینا. بس میں نہ سمجھی سے انہیں تکتی رہی اور اتنے میں میری آنکھ بھی کھل گئی. میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اگر وہ واقعی ابا تھے تو ان کی باتوں کا کیا مقصد تھا. حوریا نے الجھ کر حاضرین کو مخاطب کیا. لو، تمہیں اب بھی شک ہے کہ وہ ابا تھے؟ مزمل نے ذرا برا مان کے کہا. وہ 100% ابا ہی تھے بھابھی جان، ورنہ خود بتائیں آپ نے تو کبھی ابا کو دیکھا تک نہیں، اور آپ نے آج جو نقشہ کھینچا ہے وہ 100% ابا ہی کا ہے.
मुदस्सिर ने भी भाई की तायद की, लेकिन वो कहना क्या चाह रहे थे? हुरिया ने कनखियों से सास को देखा जो हक्का बक्का होकर सारी बातें सुन रही थी। जाहिर है वो यही पैगाम दे रहे थे कि नया प्लॉट फिल फोर खरीद लो, और जो रिश्तेदार पैसे पे नजर रख के बैठे हैं या हसद कर रहे हैं, ये बात उन्होंने हमें बताई कि उनकी हम कतई परवाह ना करें। मुदस्सिर भाई ने अपनी दानिश में अब्बा की बात की तशरीह की। हाँ, हो सकता है यही कहना चाह रहे हो। हुरिया ने फौरन तस्लीम करने में ही आफियत जानी। बस मुजम्मिल, अब मजीद देर नहीं करनी, शेख साहब से फौरन सारी तफसीलात तय करो। मुदस्सिर भाई ने मुजम्मिल को मुखातिब किया। आप क्यों चुप हैं अम्मा? आप भी तो कुछ बोले ना। मुजम्मिल को अचानक माँ की खामोशी का ख्याल आया तो उसने उन्हें मुखातिब किया। मैं क्या बोलूँ, जो तुम लोग मुनासिब समझो करो। जहाँ आरा बेगम अभी तक कुछ हैरान परेशान थी। अम्मा को अब्बा याद आ रहे होंगे, है ना? दानियाल ने उनकी खोई खोई कैफियत से नतीजा अखज़ किया। जहाँ आरा बेगम ने महज सर हिलाने पे इक्तफा किया था, नाइमा की आंखों में भी फतह याबी की चमक थी, और वो हुरिया को यूं देख रही हो जैसे हुरिया ने कोई बहुत बड़ा मार्का मार लिया हो। दोनों ने एक दूसरे को देखा तो हुरिया ने अपनी दाईं आंख हल्की सी दबा दी थी। और फिर चंद दिन के अंदर अंदर मुदस्सिर मुजम्मिल ने प्लॉट तो खरीद लिया। सबसे ज्यादा हैरत अंगेज बात यह हुई कि जहां आरा बेगम को फिर आइंदा कभी मुदस्सिर, मुजम्मिल और दानियाल के अब्बा ख्वाब में ना आए, ना ही उन्होंने अपनी बेगम के जरिए औलाद के ख्वाबों की राह में रोड़े अटकाए। जहां आरा बेगम जान गई थी कि बेटे तो उनके झूठ को सच मान लेते थे, मगर बहुएं उनके ये खेल नहीं चलने देंगी, सो अब उन्होंने झूठे ख्वाबों का सहारा लेना बंद कर दिया था, और उन्हें यह समझ आ गई थी कि बाकी की उम्र अगर वो इज्जत से गुजारना चाहती हैं तो उन्हें अपने बेटों और बहुओं की राह में रुकावटें हायल करने की बजाय उन्हें आज़ादी देनी होगी। को जाके वो लोग अपनी माँ को ही अपनी खुशियों की राह में सबसे बड़ी रुकावट समझने लगे, तो दूसरी तरफ उनकी बहुएं उन्हें बोझ समझते हुए उनकी जिंदगी के दिन गिनने लगे, और ऐसा तो कोई भी माँ नहीं चाहती। उनकी बहुएं जो बात उन्हें मुंह पर सीधा सीधा नहीं कह सकी थी, उन्हीं की जुबान में उन्हें अच्छे से समझा चुकी थी। भले थोड़े नुकसान के बाद ही सही, लेकिन जहां आरा बेगम के बच्चों ने उन्हें सच और झूठ में फर्क समझा ही दिया था।